सरगोदा में आरपीओ शारिक कमाल सिद्दीकी और कमिश्नर मोहम्मद अजमल भट्टी का नए तामीर थाना मकड़वाल का इफ्तिताह कर दिया। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से हमारे C1 न्यूज़ के जर्नलिस्ट एम एहसानुल हक से। आरपीओ शारिक कमाल सिद्दीकी और कमिश्नर मोहम्मद अजमल भट्टी कमिश्नर ने डीपीओ मियांवाली मोतीउल्लाह खान और डीसी मियांवाली सजाद अहमद खान के हमरा नए तामीर होने वाले थाना मकड़वाल का इफ्तिताह कर दिया। उन्होंने थाने की इमारत का जायजा लिया। उन्होंने कहा कि थाना महज सरकारी इमारत नहीं बल्कि कौमी असासा है, उसकी देखभाल हमारा फर्ज है। थाने में तैनात अफसरान और मुलाजमीन अब पहले से ज्यादा मेहनत और लगन से काम करें और शहरियों के साथ अच्छे इखलाक से पेश आएं। कबल अज़ीं थाना शुक्रिया नहीं है। और इसके अलावा मकड़वाल पहुंचने पर पुलिस के चाको चौबंद अगरचे बिल्कुल ठीक है, जो भी चलेगा मैं पूछ सकता हूँ। दस्ते ने आरपीओ शारिक कमाल सिद्दीकी को सलामी भी दी। बाद अज़ा शारिक कमाल सिद्दीकी रीजनल पुलिस ऑफिसर सरगोदा डीपीओ मियांवाली मोतीउल्लाह खान के हमरा पुलिस चेक पोस्ट चश्मा डीआईजी खान का विजिट किया। ड्यूटी पर मौजूद केपीके के अफसरान और जवानों से मुलाकात की। इसके अलावा उनको मौजूदा मुल्की हालात पर मुलाकात और उसके पेश नज़र सिक्योरिटी से मुतालिक भी ब्रीफिंग दी। शारिक कमाल सिद्दीकी आरपीओ सरगोदा ने शहरियों के जानो माल की हिफाजत पुलिस का अव्वलीन फर्ज है। कैमरामैन टीम के साथ सीनियर जर्नलिस्ट एम एहसानुल हक, शाहीनों का शहर सरगोदा। खबर शामिल करते हैं सरगोदा से हमारे C1 न्यूज़ के नुमाइंदा मोहम्मद हारिस शेख से। दबंग, नडर, जुरतमंद, फर्ज शनास डीपीओ मियांवाली मोतीउल्लाह खान ने कहा है कि पुलिस का है फर्ज मदद आपकी। जिला मियांवाली में बगैर पर्ची बगैर सिफारिश मेरिट पर काम होंगे। मजलूम की दाद रसी में कोई कसर उठा न रखी जाएगी। क्राइम फ्री जिला बनाकर दम लेंगे। मजलूम की दाद रसी में भी कोई कसर उठा न रखी जाएगी। मियांवाली को क्राइम फ्री जिला बनाकर दम लेंगे। मजीद सुनते हैं उन्हीं की ज़बानी। मैंने जो काम करना है था मेरिट के साथ करना है, और सबसे पहले मैं जो कर रहा हूँ काम वो फ्री एंड फेयर रजिस्ट्रेशन होगी। किसी की कोई चोरी डकैती कोई भी ऑफेंस हुआ है तो अगर उसका पर्चा दर्ज नहीं हुआ तो मेरी पहले टॉप प्रायोरिटी पे मैं और रात दिन मैं खुद उसको देख रहा हूँ। और 3-3, 4-4 बजे तक मैं उधर फील्ड में रात को रहता हूँ और उधर अपनी चेक पोस्ट पर बॉर्डर लाइन पे खड़ा होता हूँ, अपने जवानों के साथ खड़ा होता हूँ। उनके हौसले बुलंद हैं और इंशाअल्लाह ताला बिल्कुल उनके साथ ही बॉर्डर पर इस तरह के अगर वाक़यात होंगे तो मैं सबसे पहले पहुँचूँगा और रिस्पॉन्स। चोरी डकैती है वो उनको ट्रेस करेंगे और उनको घर पे जाके मेरी कोशिश होगी कि हम उनको बताएंगे खुद कि ये आपकी डकैती और चोरी हुई थी, तो ये हमने उसको ट्रेस कर लिया और ये आपकी चीज़ें हैं। आपकी गाड़ी चोरी हुई तो ये आपकी चाबी है, मोटरसाइकिल चोरी हुआ तो ये आपका मोटरसाइकिल है इंशाअल्लाह ताला। तो मेरा स्टाइल जो है इस तरह होगा कि पब्लिक जो है उनको पता चलेगा, और अगर किसी ने पुलिस ने करप्शन करने की कोशिश की तो इंशाअल्लाह ताला वो लाकअप में। खबर शामिल करते हैं ओबाड़ो से हमारे C1 न्यूज़ के नुमाइंदा फलक शेर समा से। जिला इंतजामिया घोटकी की जानिब से माड़ी पेट्रोलियम कंपनी के प्रोडक्शन बोनस और सोशल वेलफेयर फंड से महकमा सेहत को मुख्तलिफ अस्पताल और BHUs के लिए एम्बुलेंसेज और जदीद आलात की फराहमी का सिलसिला जारी। DHO ऑफिस मीरपुर माथेलो में पुरवकार तकरीब का इनेकाद हुआ। डिप्टी कमिश्नर घोटकी मोहम्मद उस्मान अब्दुल्ला, मीर नूर मोहम्मद खान लुंड और RMC माड़ी पेट्रोलियम कंपनी नवीद असलम समेत बड़ी तादाद में डॉक्टर्स ने शिरकत की। जिला इंतजामिया घोटकी ने माड़ी पेट्रोलियम कंपनी के प्रोडक्शन बोनस और सोशल वेलफेयर फंड से तालुका अस्पताल ओबाड़ो और तालुका अस्पताल डहरकी के लिए एक जदीद कार्डियो एम्बुलेंस समेत डिस्पेंसरी लोनी और BHU अब्दुल्ला राजड़ी के लिए जदीद मशीनरी, कलर डेवलपर, स्टीम इनहेलर, एक्सरे, इल्यूमिनेटर और हीमोग्लोबिन मीटर, माइक्रोस्कोप, इलेक्ट्रिक बेड्स, फीडिंग सेट, B&C सेट, कार्डिक मॉनिटर, ICU वेंटिलेटर और फर्नीचर समेत इलाज मुआलजे के लिए ज़रूरी आलात भी फराहम किए। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर ने खिताब करते हुए कहा कि पेट्रोलियम सोशल डेवलपमेंट कमेटी के चेयरमैन मीर खालिद अहमद खान लुंड की हिदायत के मुताबिक ज़िले के अस्पतालों समेत पसमानदा इलाकों के BHUs को सहूलतें फराहम करने का सिलसिला जारी है।
محکمہ صحت اور PPHI کے اسپتالوں کو جدید آلات فراہم کیے ہیں تاکہ یہاں کے لوگوں کو فائدہ حاصل ہو۔ میر نور محمد خان لونڈ نے خطاب میں کہا کہ ان کا خاندان خدمت خلق پر یقین رکھتا ہے۔ میر خالد احمد خان لونڈ نے بغیر کسی تفریق کے میرٹ کی بنیاد پر اسکیمیں دی ہیں۔ ضلع کے اسپتالوں کو بہتر بنانا ہماری اولین ترجیح ہے تاکہ یہاں کے لوگ علاج کے لیے دوسرے شہروں میں جانے کی ضرورت نہ ہو۔ RMC ماڑی پیٹرولیم کمپنی اسلم نوید نے کہا کہ کمپنی ضلع گھوٹکی کی عوام کو سہولتیں فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہیں۔ پیٹرولیم سوشل ڈیولپمنٹ کمیٹی اور ضلع انتظامیہ کے بھرپور تعاون سے یہاں کے لوگوں کو سہولتیں فراہم کر رہے ہیں۔ سماجی خدمت کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ اس موقع پر DHO گھوٹکی ڈاکٹر الطاف سومرو اور دیگر نے خطاب کیا۔ تقریب میں ڈپٹی مینیجر CSR کرنل فاروق اعظم، CSR آفیسر ہیر الدین بلوچ سمیت بڑی تعداد میں ڈاکٹرز نے شرکت کی۔ ملک وال سے خبر شامل کرتے ہیں۔ مصطفی تحریک ضلع منڈی بہاؤالدین کے تحت انجمن طلبہ اسلام کے سابق رہنما محمد رمضان عزیز اور مولانا محمد عبداللہ نیازی مرحومین کی روح کے ایصال ثواب کے لیے دارالعلوم محمدیہ غوثیہ ملک وال میں قرآن خوانی کی گئی۔ مصطفی تحریک ضلع منڈی بہاؤالدین کے تحت دارالعلوم محمدیہ غوثیہ ملک وال میں قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا، جس میں مصطفی تحریک پنجاب کے جنرل سیکریٹری مظہر سلیم حجازی، ضلعی صدر محمد اسلم جنجوعہ، سیکریٹری نشر و ارشاد طارق بھٹی، جہانگیر احمد رضا، دارالعلوم کے پرنسپل علامہ محمد اشرف چشتی، اساتذہ اور طلبہ اور دیگر نے شرکت کی۔ اس میں انجمن طلبہ اسلام صادق آباد کے سابق رہنما مرحوم محمد رمضان عزیز اور مولانا محمد عبداللہ نیازی مرحوم کے ایصال ثواب کے لیے قرآن خوانی کی گئی۔ میاں نصیر احمد رضا نے نعت شریف پیش کی، جبکہ اس موقع پر شرکاء سے خطاب میں مظہر سلیم حجازی نے کہا کہ محمد رمضان عزیز ATI کا سرمایہ تھے، جنہوں نے ساری زندگی فروغ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کام کیا۔ علامہ محمد اشرف چشتی نے کہا کہ مولانا محمد عبداللہ نیازی مرحوم دارالعلوم محمدیہ غوثیہ بھیرا شریف کے بانی جسٹس پیر محمد کرم شاہ الظاہری رحمۃ اللہ علیہ کے اولین شاگردوں میں سے تھے، جنہوں نے حصول تعلیم کے بعد ساری زندگی دین اسلام کی تعلیم اور تدریس میں گزار دی۔ بعد ازاں مرحومین کے لیے دعائے مغفرت کی گئی۔ خبر شامل کرتے ہیں منڈی بہاؤالدین سے۔ ہمارے C1 نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف آفتاب نذیر چٹھا سے گزشتہ روز معروف سینئر جرنلسٹ آفتاب نذیر چٹھا نے کھاریاں رسول روڈ پر واقع پیپلز پارٹی کے پبلک سیکریٹریٹ، جہاں پر چودھری عظمت اللہ مارت بیٹھتے ہیں، کا وزٹ کیا۔ PA عدنان احمد چٹھا نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت سالانہ ورک پلان کے بارے میں آگاہ کیا۔ پروگرام کے تحت 2021 میں 6182 درخواستیں موصول ہوئیں، جبکہ 4536 پر عمل درآمد ہوا، جبکہ 2022 میں 4263 وصول ہوئیں، جبکہ 3649 منظور ہوئیں، جبکہ 2023 میں 1736 وصول ہوئیں، 164 منظور ہوئیں، اور اسی طرح تقریباً 2 سال میں تقریباً 1 کروڑ روپے کی رقم مستحقین میں تقسیم کی گئی۔ چودھری عظمت اللہ مارت کا کہنا ہے کہ جو ہو سکے میں اپنے حلقے کی عوام کے مسائل کے حل کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔